अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान सीरीज़ का शेड्यूल तो जारी हो चुका है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान का स्क्वाड किन किन प्लेयर्स पर मुश्तमिल होगा ताकि पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप 2024 की बेहतरीन अंदाज में तैयारी कर सके। पहले ऐसा होता रहा है कि हर PSL से हमें इतने खिलाड़ी मिल जाया करते थे, हम सोच में पड़ जाते थे कि इनको फौरी मौका देना चाहिए या पाकिस्तान टीम में जो पहले से प्लेयर हैं उनको बरकरार रखना चाहिए। लेकिन PSL 2024 यकसर मुख्तलिफ रहा है। यहाँ तक कि अगर आप मेरिट के ऊपर बात करें तो आपको 15 से 16 खिलाड़ी का जो स्क्वाड है वो भी मुंतखब करना मुश्किल हो जाएगा। कुछ खिलाड़ियों को खाना पूरी के लिए या धक्के से स्क्वाड में शामिल किया जा सकता है, लेकिन कारकर्दगी की बुनियाद पर नहीं। लगता ऐसा है कि PSL 2024 का ये सीज़न ना सिर्फ मार्केट वैल्यू के एतबार से नाकाम सीज़न साबित हुआ, बल्कि नए टैलेंट को प्रोमोट करने के एतबार से भी किसी हद तक नाकाम साबित हुआ है। और इस कारकर्दगी की बुनियाद पर शायद ही कोई ऐसा खिलाड़ी हो जिसके ऊपर ये कहा जा सके कि उसे पाकिस्तान टीम में मौका दिया जाए। अलबत्ता सैम अयूब जो कि पहले से पाकिस्तान टीम में खेल रहे थे, उन्होंने ख़ुद को मनवाया है यहाँ पर। इफ्तिखार अहमद किसी हद तक फॉर्म हासिल करने में कामयाब रहे हैं। शादाब खान की फॉर्म बेहतर हुई है, लेकिन ये वो खिलाड़ी हैं जो कि साल से पाकिस्तान टीम के साथ हैं मासिवाय सैम अयूब के। तो नया खिलाड़ी इस बार पाकिस्तान सुपर लीग से कोई नहीं मिल रहा। तो अब पाकिस्तान के जो सिलेक्टर्स हैं वो किन किन प्लेयर्स को दौरा न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ जो सीरीज़ है उसके लिए मुंतखब करेंगे, उसका हम जायज़ा लेते हैं। और किन 4 खिलाड़ियों को फ़ारिग किया जा रहा है, वो 4 खिलाड़ी जिनको फ़ारिग किया जा रहा है उनकी कारकर्दगी इंतहाई मायूस कन रही है। पहले हम उन खिलाड़ियों के ऊपर बात कर लेते हैं जो कि पाकिस्तान की गुज़िश्ता सीरीज़ जो कि न्यूजीलैंड के टूर में खेली गई थी शाहीन शाह अफरीदी की कप्तानी में, उनमें कौन कौन से प्लेयर्स शामिल थे, इनमें से किन किन को ड्रॉप किया जाएगा। उस स्क्वाड में कप्तान शाहीन अफरीदी थे, आमिर जमाल, अब्बास अफरीदी, इब्रार अहमद शुरू में शामिल थे लेकिन विदड्रा हो गए थे इंजरी की वजह से। दीगर प्लेयर्स में आज़म खान, बाबर आजम, फ़खर जमान, हारिस रऊफ़, हसीबुल्लाह खान, इफ्तिखार अहमद, मोहम्मद नवाज़, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद वसीम जूनियर, साहबजादा फरहान, सैम अयूब, उसामा मीर और ज़मान खान, ये पाकिस्तान के T20 स्क्वाड का हिस्सा थे। अब इस सीरीज़ में जो पाकिस्तान के प्लेयर्स की कारकर्दगी रही थी, मासिवाय बाबर आजम के और मोहम्मद रिजवान के किसी प्लेयर की कारकर्दगी काबिल इस्तेश नहीं थी। बाबर आजम ने 5 इनिंग्स में 350 प्लस स्कोर किए थे, 142 का स्ट्राइक रेट रहा था, 42 के एवरेज से 213 रन किए थे। मोहम्मद रिजवान ने 46 की एवरेज और 131 से ज़्यादा स्ट्राइक रेट के साथ 184 रन किए। इस फहरिस्त में सिर्फ फ़खर जमान तीसरे ऐसे खिलाड़ी थे जो कि 100 रन मुकम्मल कर सके, लेकिन उनकी एवरेज 25 रही। अलबत्ता उनका स्ट्राइक रेट 165 रहा। दीगर प्लेयर्स में कोई खिलाड़ी बड़ी परफॉर्मेंस नहीं दे सका था। आज़म खान हो गए या इफ्तिखार अहमद बुरी तरह नाकाम हुए थे दौरा न्यूजीलैंड में, लेकिन किसी हद तक पाकिस्तान सुपर लीग में उनकी जो फॉर्म है वो किसी हद तक बहाल हुई है। शायकीन क्रिकेट का या सिलेक्टर्स का जो एतमाद है वो भी किसी हद तक बहाल हुआ होगा। तो और दूसरी अहम बात यह है कि कोई ऐसा दूसरा प्लेयर सामने नहीं आया कि जिसको कहा जा सके कि इफ्तिखार अहमद या आज़म खान की जगह या फ़लाँ प्लेयर की जगह इसको लाया जाए। इवन के फ़खर जमान, उनकी परफॉर्मेंस PSL 2024 में इंतहाई मायूस कन रही, सिर्फ 150 प्लस इनिंग्स खेल सके, लेकिन इसके बावजूद शायद सेलेक्टर के पास कोई और दूसरा ऑप्शन नहीं कि उन्हें सेलेक्ट किया जाए, क्योंकि बैकअप में हमारे पास ज़्यादा प्लेयर नहीं हैं। सऊद शकील जिसकी परफॉर्मेंस शुरू में बहुत अच्छी रही, हो सकता है कि सऊद शकील के ऊपर भी चांस लिया जाए, लेकिन सऊद शकील सिर्फ पावर प्ले में अच्छी बैटिंग कर सकता है T20 फॉर्मेट में। तो पावर प्ले में ऑलरेडी पाकिस्तान के पास बहुत ज़्यादा खिलाड़ी हैं, सैम अयूब हैं, मोहम्मद रिजवान हैं, बाबर आजम हैं, तो शायद सऊद शकील की जो सिलेक्शन है उसके ऊपर भी सवाल है। तो अब जो पाकिस्तान का गुज़िश्ता स्क्वाड था उनमें से कौन कौन से खिलाड़ी ड्रॉप होने जा रहे हैं, उनमें आमिर जमाल, हारिस रऊफ़, हसीबुल्लाह खान और मोहम्मद नवाज़, इनके नाम पर कांटा लगाया जा रहा है। ये खिलाड़ी न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ सीरीज़ में बहुत ही कम चांस है कि खेलते हुए दिखाई दें। आज़म खान को बरकरार रखा जाएगा, गो के गुज़िश्ता दौरा न्यूजीलैंड में उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी और पाकिस्तान सुपर लीग में उनकी जो रन्स हैं ज़्यादा नहीं है, 26 के एवरेज है, लेकिन 179 का स्ट्राइक रेट है, तो ये उनके लिए प्लस पॉइंट है। इफ्तिखार अहमद का 193 का स्ट्राइक रेट है, 51 की एवरेज है, 205 रन कर सके हैं। PSL 2024 में वो धुआंधार बैटर के तौर पर, मैच फिनिशर के तौर पर सामने आए हैं। बॉलिंग कारकर्दगी उनकी अच्छी है, इसलिए उनकी सिलेक्शन के ऊपर अब सवाल बाकी नहीं रहा।
صاحبزادہ فرحان جنہوں نے ایک شاندار آغاز لیا تھا PSL 2024 کا، لیکن بعد میں ان کی پرفارمنس بھی خراب ہو گئی، لیکن اس کے باوجود انہیں قوی امکان ہے کہ اسکواڈ میں برقرار رکھا جائے گا، جبکہ شاداب خان جو کہ بیٹنگ اور بولنگ دونوں شعبوں میں خود کو منوانے میں کامیاب رہے ہیں، وہ بھی برقرار رہیں گے۔ 278 رنز کر چکے ہیں، 145 کا اسٹرائک ریٹ ہے، لگ بھگ 40 کی ایوریج ہے، 350 پلس اننگز کے لیے اور 10 وکٹیں بھی حاصل کی ہیں، تو اس لیے شاداب خان کی سلیکشن پر شاید ہی کسی کو اعتراض ہو۔ اب اس سیناریو کے بعد پاکستان کا جو اسکواڈ ہوگا اس میں کون کون سے پلیئر شامل ہونا چاہیے، یہاں پر پہلے ہم بیٹرز کی بات کرتے ہیں۔ اگر ہم 6 بیٹر رکھیں 16 رکن اسکواڈ کے اعتبار سے 15 رکن اسکواڈ کے اعتبار سے، تو یہاں پر بابر اعظم، سیم ایوب، محمد رضوان، فخر زمان، اعظم خان اور صاحبزادہ فرحان دکھائی دیتے ہیں، لیکن اگر 16 رکن اسکواڈ تیار کیا جائے تو اس میں سعود شکیل کی جگہ بنائی جا سکتی ہے یا پھر آغا سلمان کی، لیکن بہرحال 15 رکن اسکواڈ کے اعتبار سے یہ 6 بیٹرز ہیں۔ آل راؤنڈرز میں افتخار احمد، شاداب خان اور محمد وسیم جونیئر ہیں۔ محمد وسیم جونیئر کی کارکردگی کوئی آؤٹ کلاس نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود نیوزی لینڈ میں وہ اچھی بولنگ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے میں کامیاب رہے تھے، اس لیے انہیں چانس دیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بولرز میں شاہین افریدی، نسیم شاہ، محمد علی، اسامہ میر، ابرار احمد اور زمان خان یہ کھلاڑی شامل ہوں گے۔ محمد علی نے بہت اچھی پرفارمنس دی ہے اور جو خاص طور پر ملتان سلطانز کے لیے جو پاور پلے میں بولنگ کرائی ہے اس کی وجہ سے محمد علی کا چانس دینا ان کو بنتا ہے۔ عباس افریدی کی کارکردگی بھی اچھی رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ اگر 16 رکنی اسکواڈ بنایا جائے یا 17 رکنی اسکواڈ تو سعود شکیل اور آغا سلمان کے ساتھ ساتھ عباس افریدی کی جگہ بھی بن سکتی ہے۔ اور اوورآل پاکستان کا حتمی جو اسکواڈ ہے وہ یہی ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کے سلیکٹرز اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں، اور خاص طور پر کپتان کی تقرری جس کے اوپر جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ مشاورت جاری ہے، ہو سکتا ہے کہ شاہین شاہ افریدی کو کپتانی سے ہٹا دیا جائے، جن کی قیادت میں پاکستان کو بری شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا دورہ نیوزی لینڈ میں، اور انہی کی قیادت میں لاہور قلندر کو بدترین سیزن گزارنا پڑا، صرف ایک کامیابی مل سکی 10 میچز میں، تو جو ان کی کارکردگی ہے اس کے اوپر بھی سوال نشان ہے۔ لیکن اصل چیز ہے کہ ایز اے کیپٹن وہ اچھے نتائج دینے میں کامیاب نہیں ہو رہے ہیں، ان کی جو ورتھ ہے شاید سوچنے کی یا کھلاڑیوں کو یوز کرنے کی وہ اتنی زیادہ نہیں ہے۔ ڈیوڈ ویزے سے کام نہیں رہ سکے، اس طرح ان کی پرفارمنس خراب ہوئی، سکندر رضا کی پرفارمنس خراب ہوئی، یوں کہہ لیں کہ فخر زمان کے آؤٹ آف فارم ہونے سے اور راشد خان کے نہ ہونے سے پوری ٹیم تتر بتر ہو کے رہ گئی ہے، ان کا جو توازن ہے بری طرح بگڑا۔ تو کپتان کا کام ہوتا ہے کہ جب آپ کی ٹیم میں ایک آدھ کھلاڑی ڈسٹرب ہوتا ہے یا آؤٹ آف فارم ہوتا ہے تو تمام کھلاڑیوں کو یکجا کرنا پڑتا ہے، لیکن یہاں پر صرف 2 کھلاڑیوں کے جانے سے ہی پوری ٹیم کا جو شرازہ بکھرا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور دورہ نیوزی لینڈ میں جب پاکستان کی اوپننگ جوڑی چینج کی گئی، سیم ایوب کو لایا گیا، ان کی ناکامی نے ایک بار پھر وہی حال کیا جو کہ لاہور قلندر کا ہوا ہے کہ پاکستان ٹیم بھی تتر بتر ہو کے رہ گئی تھی، کھلاڑیوں کا اعتماد ختم ہو گیا تھا۔ تو کپتان کا یہ کام نہیں ہوتا، کپتان جب ایسے مواقع پہ آتے ہیں تو اپنی ٹیم کو سنبھالتا ہے، اپنے پلیئرز کو حوصلہ دیتا ہے، انہیں بتاتا ہے کہ آپ کا یہ رول ہے اور ان کے نتائج لیتا ہے ان سے۔ جیسا کہ محمد رضوان کی بات ہے کہ PSL 2024 میں آپ نے دیکھا ان کے پاس کئی ٹاپ کھلاڑی، ریلی رسو جیسا پلیئر نہیں تھا جو کہ ان کے لیے ہر سال پرفارمنس دیتا ہے، ڈیوڈ ملر نہیں تھا، ٹیم ڈیوڈ نہیں تھے، تو اس کے احسان اللہ نہیں تھے، تو اس کے باوجود ان کی ٹیم نے شاندار کھیل پیش کیا، اپنے نوجوان پلیئر سے یا نئے پلیئر سے بھرپور کام لیا، اور یہی کپتان کا کام ہوتا ہے کہ مشکل حالات میں، نامساعد حالات میں بھی بہترین کھیل پیش کرنے کی کوشش کرے اور حوصلہ نہ ہارے۔ لیکن میرے خیال میں شاہین شاہ افریدی ایز اے کیپٹن بری طرح ناکام ہوئے ہیں، اور اگر پاکستان کرکٹ بورڈ انہیں مزید موقع دیتا ہے تو میرے خیال میں یہ پاکستان کرکٹ کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوگی، خاص طور پر T20 ورلڈ کپ 2024 کے حوالے سے ہم زیادہ امید نہیں رکھ سکیں گے، کیونکہ شاہین افریدی کی جو غلطیاں ہیں، جو ان کی کرکٹ کی سمجھ کم ہے، وہ واضح طور پر سامنے آئی ہے۔ اس کے بعد اب کوئی جواز باقی نہیں رہتا کہ انہیں کپتانی سے نہ ہٹایا جائے، اور میرے خیال میں اگر انہیں کپتانی سے ہٹایا جاتا ہے تو محمد رضوان بیسٹ چوائس ہیں موجودہ وقت میں، یا پھر بابر اعظم، ان دونوں میں سے کسی ایک کو اگر کپتان بنایا جائے تو یہ پاکستان کے لیے نہایت ہی شاندار فیصلہ ہوگا۔